बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ खबरें आपसे शेयर करते हैं जी। सबसे पहले तो जो है ना, एक वॉल्यूम 10 के हवाले से जो एजाज अफजल साहब थे जस्टिस, उनका एक बयान आ गया जी, पनामा के हवाले से चल रहा था। वो उन्होंने बताया जी कि कैसे जो है ना नवाज शरीफ वगैरह की जो है ना ये बड़ा रो रो के पूछते थे मुझे क्या होने निकाला। उसमें वो पूछते थे ना कि मुझे जो है ना बाद में वो सैलरियां सिर्फ बच्चे से ना लेने की वजह से निकाला। तो हम आपको कहते हैं कि ये एक तो झूठे भी हैं, दुनिया के सबसे बड़े झूठों में ये शरीफ फैमिली का नाम जो है ना वो पहले नंबर पे आता, बल्कि A++ ग्रेड में ये लोग आते हैं। फिर उसके बाद जो है ना उन्होंने अफजल साहब ने बताया कि जी कैसे ये सैलरियां लेते भी थे और कैसे जो है ना ये बाद में ट्रांसफर भी हुई हैं। मतलब असल चीज ही कुछ हो रहा है। फिर कतरी खात का उन्होंने कहा, फिर किसी चीज का एविडेंस नहीं दे सके। ये तो एक चीज बताने का, आपको बताने का सिर्फ मकसद ये है कि इनको ये चीज नहीं समझ आ रही है। एक इंडिकेशन है कि ये इमरान खान पे थोड़ा सा गंद उछालते हैं, इनके खिलाफ जो है ना ज्यादा हकीकतें बाहर आती हैं, इन पे उससे ज्यादा कीचड़ उछलता है। खान का जाता कुछ नहीं, इनका रहता कुछ नहीं। अब जो लोग गल्फ में रहे हैं, खासतौर पर यूएई वगैरह में या गल्फ में स्पेशली, क्योंकि इनका किस्सा यूएई का, तो वहां पे बताएं जो यूएई में लोग रहे हैं उनको पता है कि जब आप अकामा लेते हैं, यानी कि वहां की आप जॉब लेते हैं, आपका आईडी कार्ड बनता है, उसको अकामा बोलते हैं। तो वो जो अकामा आप लेते हैं, जो अकामा होल्डर होता है, अगर उसकी सैलरी 1 या 2 महीने की उसके अकाउंट में ट्रांसफर ना हो तो उस कंपनी से सवाल जवाब शुरू हो जाते हैं कि भाई, और एम्प्लॉय को भी फोन आते हैं, यानी कि वो अब सैलरी का ध्यान करते हैं। इसलिए ये तो जवाब ही पैदा नहीं होता कि ये कि मैंने सैलरी नहीं ली। तो अकाउंट बनेगा, नाम बनेगा तो अकाउंट बनेगा, अकाउंट बनेगा तो सैलरी ट्रांसफर होगी, वो लाजिम होगी। तो इसकी एक ये चीज आपको क्लियर करनी थी कि ये झूठ बोलते हैं और फिर पकड़े जाते हैं। फिर ऐसे टाइम पे पकड़े जाते हैं कि ये नहीं बताना पड़ता 5 साल बाद वीडियो लगा के कि जी निकाह जो है ना वो इद्दत पूरी होने से पहले हुआ कि बाद में हुआ। वो अल्लाह की करनी ऐसी होती है कि खज्जल होकर रह जाते हैं। फिर है जी चीफ जस्टिस साहब की अब नया वो सुनने में आ रहा है कि उनकी जो है ना एक बिल पेश करेंगे जिससे जो है ना इनकी मंजूरी लेंगे कि चीफ जस्टिस की जो है वो रिटायरमेंट की जो एज है वो कम करने के लिए। पहला जगह तुसी मिठा टुक्कर ले लिया करके वो तो सुकून आया नहीं है। वो जिसकी आज हेयरिंग भी हुई, और हमने आपको कहा था कि पहले दिन की हेयरिंग में अगर जवाब आपको नहीं भी रिजल्ट आएगा, फैसला नहीं भी आएगा, तो उसकी हेयरिंग बता देगी कि केस किस तरफ जा रहा। जितने तगड़े आज चीफ जस्टिस साहब ने सवाल जवाब पूछे हैं वो उससे पता चल रहा है कि कहां जा रहा है। उन्होंने बल्कि कह भी दिया है कि अगर कानून का छेड़छाड़ करेंगे आप आइन में तो वो हम आपको नहीं करने देंगे, नाजायज इख्तियारात आपको कम नहीं करने देंगे। ये चीज आ गई। फिर इसके बाद इसमें ना हमने आपको पहले कहा था, जब सदर अलवी साहब ने इनको ये बिल वापस भेजा था, उन्होंने जितने आइन के आर्टिकल के ये मुतजाद था ये बिल, वो सारे उन्होंने मेंशन करके भेजे थे। तो ये केस 8 रुकनी बेंच के आगे जाके और भी ज्यादा आसान हो गया, क्योंकि अब इन लोगों ने, हुकूमत ने उन आर्टिकल्स के खास तौर पर जवाब देने, और उसके बाद कोई आइन के जो है ना दूसरे आर्टिकल जो चीफ जस्टिस साहब जो है या बाकी बेंच के अराकीन है वो पूछेंगे तो उसके जवाब देने। हमने आपको बोला है ये जितने बिल लेके आए, जितनी ज्यादा तेजी से लेके आए, ये काबीना पैसे ना देने के मंजूरी दे दे, कुछ ये कर ले, इनका कुछ नहीं बढ़ना। ये खज्जल ख्वार और जलील होने हैं। कोर्ट्स इनको लपेट लपेट के बाहर मारेंगी। ये लाहौर हाई कोर्ट में चले जाए, इस्लामाबाद में चले जाए, सुप्रीम कोर्ट में चले जाए, ये वहां से शर्मिंदा होके निकलेंगे, उसके बगैर ये नहीं निकल सकते। और ये गलती पे गलती करते जा रहे हैं। ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो तो इन अदालत में, एक तो पहले आपको जी अवाम पूरी एक अरसे से साल से पिट रही है कि शहबाज शरीफ ना अहल है, वो इस काबल नहीं है, और इसकी गारंटी आपको बहुत जल्द जो है ना ये सुप्रीम कोर्ट से भी मिल जाएगी कि शहबाज शरीफ ना अहल है। अपने साथ किस किस को लेके जाता है, वो जिसे कहते हैं वो बैगेज कौन कौन सा लेके जाता है, वो भी आगे चल के देखेंगे इंशाल्लाह। और इसमें एक चीज हम कहेंगे कि जो हमारी जुडिशरी का एक कसूर है ना, उसमें ये कहते हैं ना कि जी अगर जस्टिस इज डिलेड, जस्टिस इज डिनाइड। मतलब अगर हक जो फैसला है, हक है, वो टाइम पे अगर नहीं आता तो वो ना आने के मुतरादिफ होता है, या जिसको हक चाहिए होता है उसके टाइम पे ना आने का मतलब होता है कि उसके खिलाफ किया। तो ये चीजें अगर जिस तरह ये पार्लियामेंट में इनको जाने की, असम्बलियों में जाने की इजाजत दे दी गई थी हुकूमत ने जो इनके इस्तीफे कबूल नहीं थे किए, वो सारे कालदम हुए हैं। जब पीटीआई को इजाजत मिल गई असम्बलियों में जाने की, तो राजा परवेज अशरफ साहब कैसे नहीं जाने दे रहे? उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में उड़ाएं, एक को उड़ाएं, उसके बाद देखें कैसे ये सीधे होते सारे। तो जब तक ये असम्बलियों में जाएंगे वहां जाके 99% मसला इनका सॉल्व हो जाएगा। तो जजा सजा का जितना हम पहले भी कह रहे हैं, कब से कह रहे हैं कि जाग जाओ, उठ जाओ, खुदा दा वास्ता, तो वो फैसले आने शुरू हो गए तो आधा से ज्यादा तो इनका मसला वैसे ही हल हो जाता है। क्योंकि छोटे लेवल से जजा सजा आना शुरू होगी तो बड़े लेवल पे बड़े आराम से हो जाएगी। ये उसको कहते हैं ना कि एक आप साइकोलॉजिकली उस चीज को मानना शुरू कर देंगे, हाँ जी ये काम अब चीफ जस्टिस नहीं छोड़ेगा तो खैर ऐसे भी नहीं, पूरा बेंच ही नहीं छोड़ेगा। फिर इन्होंने हड़ताल भी करके देख लीजिए,
وکیلوں کی ہڑتال کا انہوں نے اعلان کر کے دیکھ لیا. میرے خیال میں تو ہم کہتے ہیں اپنے انداز میں کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے, میرے خیال میں حاضریاں زیادہ تھیں عدالتوں میں نا. ہڑتال میں جو ویسے نارمل روٹین میں کم ہوتی ہے ہڑتال کی, انہوں نے کال دی ہے تو اس سے زیادہ حاضریاں تھیں نارمل ریٹ میں نہیں ہے. مطلب وہ بھی کوئی کامیاب نہیں ہوئی. ان کو ہر طرف سے ناکامیاں جو ہے نا وہ سامنے فیس کرنی پڑ رہی ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ یہ دیکھیں کہ ایک اطلاع بڑی آ رہی ہے جی, امریکہ کے حوالے سے یہ اب پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ خان صاحب جو ہے نا وہ ان سے تعلق استوار کر رہے ہیں. ہم آپ کو یہ چیز اپنے چینل سے بتاتے ہیں, امریکہ ہے جو عمران خان صاحب سے اپنے تعلق استوار کر رہا ہے, کیونکہ خان صاحب نے جب اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا تھا کہ انہوں نے یہ بولا کہ جناب مجھے لگا کہ امریکہ نے سازش تیار کی ہے سائفر ولی اور انہوں نے سپورٹ کیا, جبکہ مجھے پتا چلا کہ سازش انہوں نے تیار کی اور امریکہ کو بھی خود لگایا. تو اس کے بعد سے ان کو یہ چیزیں بھی جب سے سمجھ لگی ہیں تو وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہمیں بھی پاگل بنایا گیا, تو وہ کہیں نہ کہیں ڈیفینیٹلی اگلی آنے والی حکومت بھی ہے پھر غلطی بھی جو ہے نا وہ خان صاحب قبول کر گئے ہیں, اور ان کو جو پاگل بنایا گیا انہوں نے بھی اپنی غلطی قبول کی ہے. تو یہ ریلیشن ڈیولپ ہونے ہی ہونے, اور پھر وہی خان صاحب والا جملہ, دوستی ساروں سے غلامی کسی کی نہیں. اس شرط پہ انہوں نے آنا ہے, کیونکہ خان صاحب جب واپس آئیں گے بڑے اسٹرانگلی واپس آئیں گے تو غلامی کا تو کانسیپٹ ہی ختم کر دینا امریکہ اپنے ذہن سے کہ پاکستان کرے گا. ایک یہ چیز ہوگی جی. پھر اس کے بعد جو ہے ایک بڑی جو ہے نا ڈیبیٹ چل رہی ہے جی کہ سب سے زیادہ یعنی کہ اسٹرانگ ابھی کھینچا تانی کیا چل رہی ہے کہ آئین جو ہے وہ زیادہ, پارلیمنٹ زیادہ سپیریئر ہے کہ عدالتیں جو ہے نا زیادہ سپیریئر ہیں. دیکھیں اس کی آپ کو پہلے ایک چیز جو ہے نا ہم آپ کو مثال سے سمجھاتے ہیں کہ جس طرح کرکٹ کا میچ ہوتا ہے نا, دو ٹیمیں کھیل رہی ہوتی ہیں, مطلب الیکشن ہو رہا ہے یا پالیٹکس ہو رہی ہے, اس کے بعد اگر کوئی بولڈ ہو جاتا تو وہ چپ کر کے سیدھا نکل جاتا باہر. لیکن اگر کوئی کیچ ایسا ہے یا تھرڈ امپائر وہ چلا جاتا ہے, کوئی ریویو پہ چلے جاتے ہیں, لیگ بفور وغیرہ ہو جاتا ہے, وہ آپ کو پتا ہے ایک نیا رول ہے اس کا کہ آپ کنسلٹ کر لیتے ہیں, DRS جو ہے نا وہ لے لیتے ہیں اس کو, وہ آپ لیتے ہیں. تو وہ چیز جو امپائر ہوتے ہیں وہ عدالتوں کا جو ہے نا وہ ایک سٹیٹس رکھتے ہیں. وہ جب کوئی ایسا ڈسپیوٹ آ جاتا ہے جو آپ اندر عام جنرل عدالتوں پہ نہیں مان رہے ہوتے, تو پھر اس سے ایز اے میچ ریفری جو ہمارا آئین ہے پھر آئین سے کنسلٹ کیا جاتا ہے. ادھر سے دیکھ کے اگر کوئی غلط فہمی ہے یا غلطی ہے تو اس کو دور کیا جاتا ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا سیدھا ہی ریفری کے گال ہی پڑ جائیں, آپ ریفری اٹھا کے لے جائیں کہ نہیں بھی ہونا سی ریفری دی بھی نہیں منتے. ان کا یہ کیس ہے کہ میں نے کہا ہے ناٹ آؤٹ ہے تو اس کا مطلب ناٹ آؤٹ ہی ہے. تو جو اسمبلی ہے یا جو پارلیمان ہے وہ اگر اپنی تعداد میں پوری ہو, جو وہ قانون بنا دیتی ہے, جو آئین میں شامل کرتی ہے, اس کا پھر جو دفاع ہوتا ہے وہ عدالتیں کرتی ہیں. ایسے تو نہیں ہوتا نا کہ جس نے بنایا وہ کل کو اٹھ کے جو مرضی آ کے بندہ جڑا نا اٹھ کے کہے جی بھائی سارے جڑا نا بندے مار دو, تو جی پارلیمنٹ نے کہہ دیا بندے مار دو. تو یہ جو اس طرح کی انجسٹس کوئی چیزیں ہوتی ہیں اس کی جو رکھوالی کرتا ہے وہ سپریم کورٹ کرتا ہے. تو یہ جی اب دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ کل اب پھر 3 رکنی بینچ کا کل سے لیٹر پریڈ ان کی شروع ہے, کل سے ان کی چیخیں ہو رہیں گی, اور یہ بار بار نئے سے نیا بل صرف اس لیے لے کے آ رہے ہیں, وہ والا فارمولا لگانے کی کوشش کر رہے ہیں جیسے جو ہے نا وہ الیکشن کمیشن کا بھی نمبر لگنے والا ہے. یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں, وہ بھی آگے جا بڑا اچھا پیچھے جو ہے نا وہ چٹکلیاں چلانے لگا ہوا کہ جی سارے اختیارات ہمیں دے دیں, قابو اس نے بھی آ جانا خیر تو مکر نہ جائے. تو مین اب یہ چیز آ کے آ رہی ہے, وہی فارمولا اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں جو خان صاحب کے متعلق انہوں نے کاروائیاں ڈالی الیکشن کمیشن نے. خان صاحب نے سارے سپریم کورٹ سے فیصلے کروا کے, کورٹ سے فیصلے کروا کے بعد میں کہا جی کہ 8 کے 8 جو ہے نا ہمارے خلاف انہوں نے فیصلے دیے, وہ ہمیں سارے جو ہے نا سپریم کورٹ سے جو ہے نا وہ فارغ ہو گئے, مطلب ہمیں حق وہاں سے ملا. اب یہ وہی چیز بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جی, ہم نے اتنے سارے سپریم کورٹ کو بل بھیجے ہیں یا ہماری ہر چیز جو ہے نا سپریم کورٹ جو ہے نا وہ اس کو کر دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے, خان کو فیور دے رہا ہے. فیور کسی کو نہیں ملنی, خان کو فیور ملنی ہوتی تو آج کشمیر کا جو وزیر اعظم ہے وہ PTI کا ہی ہوتا. دیکھتے ہیں جی کل کا بڑا اہم دن ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ بڑی امید ہے کہ اچھی اور تھراتی خبریں آئیں گی. ملتے ہیں جی اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ تعالیٰ, اور اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.